बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर है, बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं कि पाकिस्तान ने भारतीय फ़ौज का ड्रोन मार गिराया है। जहाँ नाज़रीन, ये कहाँ पे मार गिराया गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, BLA और BLF और फितनाउल हिंदुस्तान, फितनाउल खारिज के बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्द जहानुम वासिल हुए हैं, इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, जो अफ़गानिस्तान है वहाँ पे इंटरनेट को बंद कर दिया गया है। इस इंटरनेट को बंद करने के पीछे असल कहानी क्या है, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर जितने भी भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं उन्हें जहन्नुम हासिल करने का सिलसिला जारी है। और इसमें पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ मिली हैं। और सबसे बड़ी कामयाबी की जो इस वक्त नाज़रीन प्रूफ सामने आ रहा है वो ये है कि भारत से ये जो BYC को सपोर्ट करना है, भारतीय अकाउंट्स जो हैं उनसे ये जो इनकी बलूचिस्तान ख़ास तौर पे ये जो दहशतगर्दों की एक हमायती जमात सियासी विंग है BYC, उसको सपोर्ट करना कि जी बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तानी फ़ौज के हाथों सिविलियन मारे जा रहे हैं। हालांकि नाज़रीन, इन BYC को 1% भी वहाँ पे जो लोकल बलूचिस्तान के लोग हैं उनकी हमायत हासिल नहीं है। और ये जितने भी जब इनकी चीखें बुलंद होती हैं तो उसका मतलब आप समझ लीजिए कि इनको बड़ा नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान वहाँ पे पहुँच रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि इस वक्त जो पाकिस्तान है वो मगरबी बॉर्डर पे दहशतगर्दों के खिलाफ जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहा है वो तो बड़े कमाल के हो रहे हैं और बहुत बड़ी तादाद में इनकी जो मेन लीडरशिप है वो मारी जा रही है। आप अंदाज़ा लगाएं कि इन्होंने अभी बाकायदा तौर पे जो ये जो BLA का मजीद ब्रिगेड है उसका नायब सरबराह उसके पाकिस्तान के अंदर मारे जाने के हवाले से तस्दीक की। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जितना कुछ अफ़गानिस्तान की जानिब से किया जा रहा है, अफ़गानिस्तान के अंदर से ये सब कुछ हो रहा है। और एक वीडियो मैंने देखी है कि अभी रिसेंटली एक अफगानी वजीर का बेटा जो पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना हमले करने के बाद वहाँ पे गया तो उसका जो इस्तकबाल है वो एक हीरो की तरह किया गया। उसको जनाब माला पहनाई गई और उसको कहा गया जी कि ये बड़ा अजीम मुजाहिद बड़े अजीम मार्के से वापस आया। तो ये इनकी हकीकत है। अब पाकिस्तान के वज़ीर दिफा की जानिब से अगर कहा जाता है ये हमारा दुश्मन मुल्क है तो उस पर चीखें किस चीज़ की निकलती हैं? इसमें दोस्ती वाली कौन सी बात है? जब आप पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दों को सपोर्ट करेंगे, दहशत गर्दों को फतवे देंगे जी कि ये जो है वो काफिर स्टेट है, तो फिर जो है वो आपका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है, आपका इस्लाम से क्या ताल्लुक है? आप अंदाज़ा लगाएं कि वो सरजमीन जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीसे मुबारका मौजूद हैं, जो एक मदीना सानी जिसे कहा जाता है, तो उसके बारे में इस तरह के घटिया किस्म के फतवे सो कॉल्ड इनके मुफ्ती दो टके के जो कि डॉलरों की चनाचन पे घुंघरू बांध के नाचना शुरू कर देते हैं, तो उनकी जानिब से ये फतवे देते हैं। और अब अगर पाकिस्तान ने इनको दुश्मन डिक्लेयर किया है तो कहा जा रहा है कि इस्लामी पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लोगों को तकलीफ हो रही है। तो अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान ने आज BLA के और BLF के मुतअद्दिद दहशत गर्दों को बलूचिस्तान में जो केच का इलाका है, कलात का इलाका है, वहाँ पे निशाना बनाया है और बड़ी तादाद उसमें हलाक और ज़ख्मी हुई है। दोनों इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन थे। और दूसरी जानब नाज़रीन, आज जो है ये पाकिस्तान ने एक और बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है कि भारत के एक और नाकाबिल तरदीद पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी में मुलव्वस होने के सबूत मिल चुके हैं कि भारत का जो इनकी डिफेंस इंडस्ट्री का बनाया गया एक ड्रोन है, ईगल ड्रोन इसे कहा जाता है नाज़रीन, ये हमलावर ड्रोन है। वैसे तो पहले भी मुतअद्दिद ड्रोन्स इनकी जानिब से पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पाकिस्तानी इलाकों में जो मार्टर शेलिंग की जाती है उसके लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये फितनाउल हिंदुस्तान की जानिब से, फितनाउल खारिज की जानिब से ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है। उसकी ट्रेनिंग जो है वो भारत की जानिब से की जा रही है और उसे मुकम्मल तौर पे मुआवनत भी भारत की जानिब से की जाती है। तो अब नाज़रीन, ये जो ईगल ड्रोन है ये पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने मार गिराया है।
یہ ناظرین ایک بڑا زندہ ثبوت ہے کہ بھارت اس کے اندر پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کو مکمل طور پہ سپورٹ کر رہا ہے۔ پاکستان نے اور چائنا نے بھی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اندر بڑے واضح الفاظ کے اندر یہ ان کو بتایا ہے کہ یہ جو ان کے افغانستان کے اندر 60 کے قریب دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں جن کو بھارت سپورٹ کر رہا ہے، بھارت جن کو مکمل طور پہ آرگنائز کر رہا ہے، اگر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی تو پاکستان اٹیک کرے گا۔ اور دوسرا بی ایل اے کے خلاف جو اور بی ایل ایف کے خلاف، مجید برگیڈ کے خلاف جو پابندیاں ہیں وہ القاعدہ کی جو 1267 شک ہے اس کے تحت ان کے اوپر پابندیاں لگانے کی جو سفارش ہے وہ کی گئی ہے۔ تو ناظرین پاکستان پہلے بھی پوری دنیا کو یہ ثبوت دیتا پھر اور پوری دنیا کو بتا رہے کہ بھارت پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہے۔ اب جو ہے اس سے بڑے ثبوت کیا ہو سکتے ہیں؟ اس سے پہلے ناظرین اسلحہ اور گولہ بارود جتنا پکڑا جاتا ہے، کچھ وہاں پہ جو امریکہ چھوڑ کے گیا ہوا ہے وہ اسلحہ ہوتا ہے، کچھ بھارت کی جانب سے ان کو فراہم کیا جاتا ہے۔ اب ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، آپ کو یاد ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ یہ جو بگرام ایئر بیس ہے یہ ہم افغانستان میں لینے جا رہے ہیں۔ بگرام ایئر بیس کے حوالے سے آپ کو اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ یہ بڑی اہم اور اسٹریٹجک اہمیت کے حامل یہ بگرام ایئر بیس ہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ جو افغانستان کے اندر یہ فتویٰ دیا گیا جی کہ یہ دجالی فتنہ ہے انٹرنیٹ اور اس کو مکمل طور پہ بند کر دیا جائے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ قندھار سے لے کر آنورڈ رات کے اندر مختلف علاقوں کے اندر مکمل طور پہ انٹرنیٹ کی جو ہے وہ ڈسکنیکٹ کر دیا گیا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں افغانستان پہلے ہی ماڈرن ورلڈ سے بڑا کٹا ہوا ہے، لیکن اب مزید اسے کاٹ دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو منصوبے ہیں جو امریکہ کے سامنے یہ ڈالروں پہ بکے ہیں وہ ان کی جو تفصیلات ہیں وہ سامنے نہ آ جائیں، اور دوسرا ان کے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں افغانستان کے اندر، جو ان کے بی ایل اے کے دہشت گرد مارے جا رہے ہیں، جو ان کے بی ایل ایف کے مارے جا رہے ہیں، جو ٹی ڈی پی کے کمانڈر مارے جا رہے ہیں، تو یہ خبریں جو ہیں وہ لوکل سورسز سے انٹرنیشنل میڈیا پہ نہ پہنچیں، یہ پاکستان کے پاس نہ پہنچیں، بلکہ اس کو مکمل طور پہ ڈسکنیکٹ کر دیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے جی کہ یہ دجالی فتنہ ہے۔ اصل میں اپنی حقیقت جو ہے وہ کھلنے کے خوف سے جو افغان طالبان حکومت ہے وہ اس طرح کے اقدامات اٹھا رہی ہے۔ اور دوسرا آپ کو بتایا کہ جو کچھ یہ کرتے ہیں، ابھی چند دن پہلے جو پاکستان کے خلاف فتوے دے رہا تھا اور وہاں پہ یہ منہ کالا کرتا ہوا گاڑی کے اندر پکڑا گیا، تو وہ ویڈیوز تک جو ہے وہ وائرل ہو جاتی ہیں، سامنے آ جاتی ہیں۔ تو کسی کو شک تو ہے نہیں کہ یہ قوم لوط کی جو یوں کہہ لیجئے کہ ان کے نقش قدم پہ چلنے والے لوگ جو ہیں یہ انتہائی گندے طریقے سے آپ یوں کہہ لیجئے کہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور جب یہ چیزیں ایکسپوز ہوتی ہیں تو پھر جو ہے وہ یہ ان کو دنیا کو جسٹیفیکیشن بھی دینی نہیں آتی۔ تو اس وقت ناظرین بھارت وہاں پہ گھنونا کھیل کھیل رہا ہے، جو ان کے ٹریننگ کیمپس ہیں جو انہوں نے وہاں پہ بڑے پیمانے پہ دہشت گردوں کے لیے بنا رکھے ہیں، ان ٹریننگ کیمپس کے حوالے سے اور دیگر جو کارروائیاں پاکستان کے اندر کرنے کے لیے یہ اس وقت وہاں پہ بیس بھارتی خفیہ ایجنسیوں کو دیے ہوئے ہیں، یہ تمام تر چیزیں ناظرین اس وقت جو ہے وہ دنیا کے سامنے آ رہی ہیں، اور بھارت جو ہے وہ اس وقت خوف زدہ ہے کہ جی یہ چیزیں جو ہیں وہ اب نہیں جانی چاہیے، اور ممکنہ طور پہ انہی کے اس کے اندر بھی خفیہ ایجنسیوں کی انوالومنٹ ہو سکتی ہے کہ کچھ پاکستان کے خلاف بڑا کرنے کے لیے یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ اس وقت آپریشن کی تیاریاں بھی کر رہا ہے افغانستان کے اندر۔ جتنے ان کے دہشت گرد کمانڈر مختلف جگہوں پہ چھپے ہوئے ہیں، ممکنہ طور پہ ان کی شناخت اور ان کی جو موومنٹ ہے اس کو چھپانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہو، لیکن نظر رکھنے والے رکھتے ہیں اور اندر موجود ہیں کچھ نامعلوم، وہ بھی معلومات فراہم کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ بہت جلد آپ کو افغانستان کے اندر کچھ غیر معمولی چیزیں نظر آئیں گی۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔